अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे और आप लोगों की दुआओं से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सोशल मीडिया पे ये वाली न्यूज़ बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है कि दरियाए फुरात से सोना निकल आया है। तो इस न्यूज़ में क्या सच्चाई है? क्या सच में दरियाए फुरात से सोना निकल आया है? लोगों को सोने के टुकड़े मिले हैं? तो ये वीडियो जो मैं आपके सामने शेयर करने वाली हूँ, आपके साथ प्ले करने वाली हूँ, ये वीडियो मैंने लिए हसी टीवी चैनल से। हसीब शफकत भाई की ये वीडियो है। तो इस वीडियो में उन्होंने क्या बताया, चलिए आइए देखते हैं। क्या दरियाए फरात के खुश्क होने के बाद सोने का पहाड़ ज़ाहिर हो चुका है? जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले क़यामत की एक निशानी के तौर पर इसको बयान किया था। क्या हम इसी एंड टाइम्स के अंदर दाखिल हो चुके हैं? ज़रा ये वीडियोस देखें। It is being reported that villagers in Syria have found gold inside the Euphrates River after it has dried up. جبل من ذهب يكتم يوجد بعض الشواهد نقوم بتصفيته ما شاء الله. और इस जैसी वीडियोस काफ़ी दिन से सोशल मीडिया पर नज़र आ रही हैं, जिनके अंदर ये दावा किया जा रहा है कि दरियाए फरात तकरीबन खुश्क हो चुका है और इसके किनारों पर मौजूद मिट्टी को छानकर लोग इससे सोने के टुकड़े निकाल रहे हैं। और ये सोने के टुकड़े एक बहुत बड़े सोने के पहाड़ का हिस्सा हो सकते हैं, जो कि बहुत जल्द ज़ाहिर हो सकता है। और ये सोने का वो पहाड़ होगा जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो कि सही मुस्लिम और सही बुखारी के अंदर बयान होता है कि आपने फरमाया कि क़यामत इस वक्त तक नहीं आएगी जब तक कि फरात से एक सोने का पहाड़ ज़ाहिर ना हो जाए, जिस पर लोग एक दूसरे से लड़ेंगे और हर 100 में से 99 लोग इसके लिए मारे जाएंगे। और हर शख्स ये सोचेगा कि शायद वो होगा जो कि इस माल को हासिल करने के लिए बच जाए। और साथ साथ आपने वसीयत भी की थी कि अगर तुम इसको पा लो तो इससे दूर रहना और इसमें से कुछ भी मत लेना। यानी ये हदीस मुबारक ये बता रही है कि ये कीमती चीज़ जिसको हदीस मुबारक के अंदर सोने का पहाड़ कहा गया है, इस वक्त लोगों के लिए आजमाइश होगा और इस आजमाइश से ईमान वाले लोगों को बचना होगा। और इस निशानी को बताने का असल मकसद सिर्फ लोगों को ये रिमाइंड करवाना है कि वो क़यामत के कितना करीब पहुंच चुके हैं और इस निशानी को देखकर वो अपनी आखिरत की तैयारी करें। अब सोशल मीडिया पर मौजूद इन वीडियोस पर मैंने बहुत छानबीन की है और काफ़ी रिसर्च के बाद जो मुझे पता चला वो ये है कि ये सब की सब आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट वीडियोस हैं, जिनका कोई सियाक व सबाक नहीं है। ये मिसलीडिंग वीडियोस हैं। इन वीडियोस के साथ कोई इन्फॉर्मेशन मौजूद नहीं है कि ये किस मुल्क की किस जगह की वीडियोस हैं और ये वीडियो बनाने वाले कौन लोग हैं। और सबसे बड़ी बात कि अगर कोई ऐसा गैर मामूली वाक़या दुनिया में हुआ होता तो आप जानते हैं कि इंटरनेट सोशल मीडिया का आज दौर है और ये खबर जंगल की आग की तरह हर तरफ फैल चुकी होती। पर इसके बिल्कुल उलट मीडिया और बड़ी बड़ी न्यूज़ एजेंसीज इस पर खामोश हैं। और आप ज़रा इन वीडियोस पर गौर करेंगे तो देखेंगे कि इन वीडियोस के अंदर सिर्फ कुछ सेकंड्स का पार्ट सोना निकलते हुए दिखाया जाता है, ना जगह की कोई डिटेल है, क्योंकि इस तरह की बहुत सारी जगहें पूरी दुनिया के अंदर मौजूद हैं जहां पर दरियाओं के किनारों पर सोना निकाला जाता है, खसूसन अफ्रीका, अमरीका, अरब और इवन के पाकिस्तान के अंदर भी, पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर। और ना ही इन वीडियोस के अंदर इस चीज़ की वजाहत है कि ये वाकई सोना है या फिर कोई और मेटल जैसा कि ब्रास या फिर गोल्डन पत्थर, कोई कंकर, कोई पीतल, कुछ भी हो सकता है। और दूसरी तरफ ये भी पॉसिबल है कि कोई शख्स खुद भी गलत बयानी करते हुए और धोखा देते हुए ये मेटल मिट्टी के अंदर छुपा कर फिर से इसको गोल्ड की सूरत निकाल कर लोगों को बेवकूफ़ बना रहा हो। और आप सभी लोग जानते हैं कि इस तरह की वीडियोस जो कि मिसलीडिंग होती हैं या फिर गलत बयानी करके सनसनी फैलाती हैं, बहुत आसानी से प्रोपेगेंडा की सूरत सोशल मीडिया पर फैल जाती हैं और इसकी वजह से लोग गुमराह होते हैं और इनका अकीदा ख़राब होता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि हदीस मुबारक की तशरीह करने पर हमें पता चलेगा कि यहाँ पर बयान किया गया सोने का पहाड़ एब्स्ट्रैक्ट मानों के अंदर भी हो सकता है, यानी कोई ऐसी कीमती दौलत जिसको हासिल करने के लिए लोग आपस में लड़ पड़ेंगे। और वैसे भी सोने के पहाड़ को लेकर उलमा कराम के अंदर भी इत्तफाक नहीं है, क्योंकि कुछ इस हदीस का ज़ाहिरी मतलब मानते हैं कि ये वाकई सोने के पहाड़ की दौलत हो सकती है, तो कुछ के मुताबिक ये एब्स्ट्रैक्ट मानों के अंदर यानी ये कीमती मिनरल्स, तेल और यहाँ मौजूद कोई डैम या फिर दरियाफ्त होने वाली कोई भी कीमती दौलत हो सकती है, ज़रूरी नहीं कि ये सोने का पहाड़ ही हो। जबकि तीसरा तबका इसको रूहानी मतलब देकर आजमाइश और फितना करार देता है कि लोग इस ज़माने के अंदर दौलत की हवस के लिए आखिरी ज़माने के अंदर लड़ाई और फितना फसाद करेंगे और इस दौलत की हवस को ही सोने का पहाड़ कहा गया है। अब देखें, ये सब उलमा कराम भी इंसान है, लिहाजा कोई भी यकीन से कुछ नहीं कह सकता कि इसका मतलब क्या था जब तक कि ये वक्त हमारे सामने, हमारी आंखों के सामने ना आ जाए, क्योंकि हम में से किसी पर भी वही नाजिल नहीं होती कि अल्लाह ताला वही के इल्म के ज़रिए किसी इंसान को इसका असल मतलब समझा दे। दरियाए फरात या फिर यूफ्रेटिस रिवर मिडल ईस्ट का एक तारीखी और पुराना तरीन दरिया है, जो कि तुर्की के मशरकी पहाड़ों से शुरू होता है और इसके बाद शाम में दाखिल होता है और मुल्क शाम के कई ज़रई इलाकों को सैराब करने के बाद ये इराक में दाखिल होता है। इराक में दाखिल होने के बाद ये टाइग्रिस रिवर के साथ मिलता है, जिसको दरिया दजला भी कहते हैं, और ये दोनों दरिया मिलकर शर्तुल अरब बनाते हैं, जो कि आगे जाकर पर्शियन गल्फ के अंदर गिरता है, जो कि ईरान के करीब है।
اور اس وقت کنڈیشن یہ ہے کہ یہ دریا انتہائی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، یہاں تک کہ ایکسپرٹس کے مطابق یہ 2040 تک مکمل خشک ہو سکتا ہے۔ اور اس کی ایک وجہ تو ہے گیپ، یعنی ترکی کا ساؤتھ ایسٹرن ایناتولیا پروجیکٹ، یعنی ترکی کی طرف سے اس دریا پر بنائے جانے والے پانی کے ڈیمز، جنہوں نے اس پانی کے بہاؤ کو کافی حد تک کم کر دیا ہے۔ دوسری وجہ ہے کلائمیٹ چینج یا موسمیاتی تبدیلی، یعنی بارشوں کی کمی اور بڑھتی گرمی کی وجہ سے بھی اس کے اندر پانی کی سطح کے اندر کافی کمی آئی ہے۔ اور اس کے علاوہ عراق اور شام کے اندر خانہ جنگی کی وجہ سے اس پانی کو سٹور کرنے کی صلاحیت بھی کافی حد تک کم ہو چکی ہے، اور اس وقت یہاں پر پانی کی سطح کے اندر 60 سے 70% تک کمی ہو چکی ہے، جبکہ کچھ جگہوں پر یہ دریا مکمل طور پر خشک ہو چکا ہے، خاص طور پر شام اور عراق کے درمیان کے علاقوں کے اندر۔ اور اسی وجہ سے اس علاقے کے اندر رہنے والے لوگوں کو فش فارمنگ، زراعت اور پینے کے پانی کی شدید کمی کا سامنا ہو رہا ہے۔ پر اس سب کے باوجود بھی ابھی تک کوئی مستند، کوئی تصدیق شدہ سرکاری یا پھر ایکسپرٹ رپورٹ سامنے نہیں آئی جو یہ بتا سکے کہ اس دریا کا مکمل حصہ خشک ہونے کے بعد یہاں پر سونے کا پہاڑ یا پھر اس کے ٹکڑے ملے ہوں۔ پر سوشل میڈیا کی ویڈیوز، جیسا کہ یہ ویڈیوز بتا رہی ہیں کہ ابو الحماد جو کہ شام کی حکومت کے انڈر علاقہ ہے، یہاں پر لوگ فرات کے کنارے مٹی سے سونا جمع کر رہے ہیں۔ پہل تو میں نے بھی اس ویڈیوز پر یقین کر لیا، لیکن کافی چھان بین کے بعد ایک عرب ویب سائٹ سے مجھے آخرکار ان ویڈیوز کی حقیقت کا پتہ چل ہی گیا۔ ان ویڈیوز اور تصویروں کے اندر جو کہ ہر جگہ پر سوشل میڈیا پر پھیل چکی ہیں، دیکھا جا سکتا ہے کہ دریائے فرات کے کنارے الرقہ کے بوئمید نامی گاؤں کے اندر لوگ دریائے فرات کے کنارے کھدائی کرتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ گاؤں کے اندر یہ افواہیں پھیل گئی تھی کہ دریائے فرات کے کنارے سونے کے ٹکڑے ملے ہیں۔ اور اس خبر کو سن کر کچھ مقامی لوگوں نے فوری دولت حاصل کرنے کے چکر میں کنارے پر جا کر خود سے جیسے دل کیا کھدائی کرنا شروع کر دی، اور بعد میں پتہ چلا کہ جس سونے کی تصویریں اور ویڈیوز گردش کر رہی تھی وہ دراصل پائریٹ نامی ایک منرل سبسٹانس تھا، جس کو جعلی سونا یا بے وقوفوں کا سونا بھی کہا جاتا ہے۔ پائرائٹ دراصل ایک آئرن سلفائڈ منرل ہے جس کا رنگ سنہری دھاتی ہوتا ہے، اور یہ سونے سے بہت حد تک ملتا جلتا ہے۔ عام طور پر یہ آتش فشائی پہاڑوں کے اندر پایا جاتا ہے، اور اس کو سلفر اور سلفورک ایسڈ بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ بہت ہی ریئر کیسز کے اندر اس سے سونا بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ دراصل ہوا کچھ یوں کہ دریائے فرات کے پانی کی سطح کم ہونے کی وجہ سے وہ چٹانیں ظاہر ہو گئی جن کے اندر پائریٹ موجود تھا، اور اسی کی وجہ سے کناروں پر سنہری چمک نظر آنے لگی، بالکل سونے کی طرح، اور لوگ اس کو سونا سمجھ کر اس پر ٹوٹ پڑے۔ اور سوشل میڈیا کی ان ویڈیوز کے اندر جو کچھ بھی دکھایا جا رہا ہے دراصل وہ یہ پائریٹ ہی ہے، اور اگر یہ واقعی سونا ہوتا تو یہ پوری دنیا کے لیے بہت بڑی خبر ہوتی، لیکن ہم نے دیکھا کہ انٹرنیشنل میڈیا اور ایون کے اتھینٹک نیوز سورس نے بھی اس کو رپورٹ تک نہیں کیا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عام طور پر دریاؤں کے خشک ہونے کے بعد اس طرح کے منرلز ملنا ایک نارمل سا کیس ہے، کیونکہ عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جو دریا ہزاروں سالوں سے بہہ رہا ہو تو ہزاروں سالوں کے اندر وہ اپنے ساتھ مٹی، پتھر اور کافی ساری معدنیات یعنی منرلز کو بھی لے کر آتا ہے، اور ان میں سے کچھ بھاری منرلز جیسا کہ سونا، چاندی، لوہا، تانبا یا پھر باقی قیمتی دھاتیں نیچے بیٹھتی جاتی ہیں، اور جب دریا خشک ہو جاتا ہے یا پھر اس کا پانی کم ہو جائے تو دریا کی تہہ ظاہر ہو جاتی ہے، اور وہاں پر موجود یہ معدنیات یا پھر سونے کے ذرات نظر آنے لگتے ہیں۔ اور یہ زیادہ تر پہاڑی علاقوں والے دریاؤں کے اندر ہوتا ہے جہاں پر پتھروں پر بے شمار منرلز پائے جاتے ہیں، اور دنیا میں اس کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں۔ مثال کے طور پر امریکہ کے اندر کیلیفورنیا گولڈ رش، جب دریاؤں کی ریت کے اندر سونا ملنے پر لوگ اس پر ٹوٹ پڑے تھے۔ اس کے علاوہ آسٹریلیا، جنوبی افریقہ، رشیا، وہاں پر بھی خشک ندی نالوں یا پھر دریا کے کناروں پر منرلز نکالنے کا رواج ہے۔ اور دور کیوں جائیں، پاکستان، افغانستان کے کچھ علاقوں کے اندر بھی، خاص طور پر پہاڑی علاقوں کے اندر ندیوں کی ریت سے کبھی کبھار سونے کے ذرات ملنے کی رپورٹس آتی رہتی ہیں۔ پر یاد رکھیں کہ ہر خشک دریا سے سونا نہیں نکلتا، یہ صرف تبھی ہوتا ہے جب دریا کے شروع کے علاقے کے اندر قیمتی معدنیات موجود ہوں یا دریا کے بہاؤ نے اس کو ہزاروں سالوں تک اکٹھا کیا ہو۔ لیکن حدیث مبارکہ پر غور کریں تو وہ ہمیں فرات کے مکمل خشک ہونے اور اس کے بعد یہاں سے ایک بڑی قیمتی دولت نکلنے کا اشارہ دے رہی ہے، اور نہ تو اندازاً 2040 سے پہلے یہ دریا خشک ہونے والا ہے، اور نہ ہی ابھی تک کسی پہاڑ سے کوئی بہت بڑی دولت کے نکلنے کی کوئی خبر سامنے آئی ہے۔ ایون کہ میں نے گروک اے آئی سے بھی اس کے بارے میں پوچھا، جو کہ ایلون مسک کا انٹیلیجنٹ اے آئی ہے، لیکن اس نے بھی ان دعووں کو فیک کہہ دیا، حالانکہ اس طرح کی ہر خبر پر وہ نظر رکھتا ہے۔ حدیث مبارکہ کے مطابق جب تک وہ وقت ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں آ جاتا، اس سے پہلے سب کی سب باتیں بس اندازے ہی ہیں، جو صحیح بھی ہو سکتے ہیں اور غلط بھی۔ پر تب تک سوشل میڈیا پر آنے والی اس طرح کی کسی بھی خبر پر آپ یقین مت کریں جب تک کہ خود ریسرچ نہ کر لیں۔ پر دوسری طرف حقیقت یہ بھی ہے کہ دریائے فرات کے پانی کا اس قدر تیزی سے خشک ہونا ہم انسانوں کے قیامت کے بہت قریب پہنچنے یعنی اینڈ ٹائمز کے اندر پہنچنے کا ثبوت بھی ہے، اور یہ انتہائی خوفناک الارم ہے کہ وہ وقت کتنا تیزی سے قریب آ رہا ہے، یا ہم بالکل اس کے کنارے پر کھڑے ہیں۔ آزمائش اور فتنے کے دور کا آغاز بس ہونے ہی والا ہے، اور اسی لیے باقی دنیا داری کو چھوڑ کر ہمیں بس اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے۔ پر دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ حدیث مبارکہ کا واقعی مطلب سونے کا پہاڑ تھا، یا پھر اس سے مراد واقعی کوئی ایسی دولت ہے جس کا اب تک ہمیں کوئی علم نہیں ہے؟
अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़। तो क़यामत की बड़ी निशानियों में एक बड़ी निशानी ये भी है कि दरियाए फ़ुरात सूख जाएगा और उसके अंदर से एक सोने का पहाड़ निकलेगा, जिसके लिए लोग एक दूसरे को कत्ल करेंगे, जिसमें जैसे वीडियो में बताया कि हर 100 में से 99 लोग मारे जाएंगे और एक बचेगा उसमें से। तो ये एक फ़ितने वाला दौर है और हमें चाहिए ये कि हमें इन फितनों से बहुत ही दूर रहना चाहिए, क्योंकि हम मुसलमान हैं और हमारे लिए ख़जाने नहीं हैं। अल्लाह ताला ने हमें ख़जानों के लिए इस दुनिया में नहीं भेजा है, तो हमें इन चीज़ों पर ध्यान भी नहीं देना चाहिए। और इस वीडियो से ये तो पता चल ही गया है कि ये सोना नहीं है, पानी ही है और क़यामत के नज़दीक ये सारी चीज़ें पूरी होना है। तो आज नहीं तो कल ये चीज़ें भी पूरी हो ही जाएंगी। और ये वाजिब भी नहीं है कि दरियाए फ़ुरात के अंदर से सोने का पहाड़ ही निकलेगा, उसमें से कोई भी ख़जाना निकल सकता है। सोने के पहाड़ का कोई अल्फाज नहीं है, कोई ख़जाना निकल सकता है। तो ख़जाने में कुछ भी हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है, कीमती हो, कोई कीमती चीज़ निकल सकती है, जिसके लिए लोग एक दूसरे को मारेंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।